बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने गाइड को कहा कि वो जीप में जाकर सारे काफिले को साथ ले आए। तब तक मैं मेजर के पास बैठकर तुम लोगों का इंतजार करता हूँ। आधे घंटे बाद काफिला पहुंच गया। मेरे जनरल से अकेले मिलने पर मेजर खासा मुतासर नजर आ रहा था। मैं मेजर से हाथ मिलाकर अपनी जीप में आकर बैठ गया। हमारा काफिला बिला रोक टोक दरे से गुजर गया। अब हम सुबह अरकान में थे, जहाँ हमने एक रात क्याम करना था। सुबह अरकान तकरीबन मुस्लिम आबादी पर मुश्तमिल था और उनका जरिया मुआश मछली पकड़कर सेल करना था। हुकूमत की अदम तवज्जुही की वजह से यह सुबह बहुत पिसमानदा और गुर्बत का शिकार था, और इस अदम तवज्जुही की वजह मुस्लिम दुश्मनी या मुस्लिम को अच्छा ना समझना है। उस सुबह की सड़कें कच्ची हैं और दरियाओं पर पुल वगैरह भी नहीं हैं। 3-4 बड़े कस्बों में पुराने बिजली घर हैं जो कि अक्सर ख़राब रहते हैं। छोटे कस्बों और गाँव में तो बिजली बिल्कुल मुयसर नहीं है। मगरबी ममालिक ने कई बार उस सुबह में अपने तबलीगी भेजे ताकि गुर्बत के मारे मुसलमानों को पैसे वगैरह देकर ईसाई बनाया जा सके, लेकिन यहाँ के मुसलमानों ने उनकी पेशकश को ठुकरा दिया, जिसका नतीजा ये निकला कि ना तो हुकूमत ने उनकी हालत पर तवज्जो दी और ना ही गैर मुल्की मशरूत मदद उन्हें मिल सकी। दुनिया की यह बहुत बड़ी सच्चाई है कि जहाँ गुर्बत होती है वहाँ तोहमात और बईद अज अकल एतकाद जन्म लेते हैं। अरकान में भी यही सूरत हाल थी। ना पैसा, ना हस्पताल, ना इलाज मुआवजे की सहूलियात और ना तालीम हासिल करने का माकूल जरिया। बेयकीनी की ऐसी मुसलसल कैफियत कि वहाँ जादू टूने, जाली आमलों और फौरी काया पलट करने वालों ने जन्म लिया। कराची की तरह वहाँ भी आमलों और जादूगरों की भरमार थी। टवान गप के कस्बे में जब मैंने पहुंचकर देखा कि वहाँ होटल नाम की कोई जगह नहीं, तो मैंने अपने नंबर 2 को कहा कि कस्बे में किसी खुली जगह पड़ाव करते हैं। हम किसी माकूल जगह की तलाश में ही थे कि गाइड ने नंबर 2 के जरिए मुझे कहा कि यहाँ एक निस्बतन खुशहाल घराना है, अगर उनके पास चले तो मुमकिन है कुछ इंतज़ाम हो जाए। ज़मीन पर सोना खतरनाक हो सकता है क्योंकि उस इलाके के सांप और बिच्छू बहुत जहरीले हैं, काटने पर उठने की और बोलने की गुंजाइश नहीं छोड़ते। अलावा अजीम, मुझे इससे आगे रास्ते का भी सही इल्म नहीं है और हो सकता है कि उसके ज़रिए गाइड का भी बंदोबस्त हो जाए। मैंने उनकी बात मान ली और हम लोग उस खुशहाल घराने के घर की तरफ रवाना हो गए। क्योंकि गाइड उनके बारे में जानता था, जल्द ही हम लोग एक बहुत बड़े घर के सामने पहुंच गए। गाइड ने बताया कि ये वो घर है। हमने गाड़ियां रोक ली और नीचे उतरकर मैंने दरवाजे पर दस्तक दी। थोड़ी देर बाद एक लड़का बाहर आया और उसने सलाम किया, तो मैंने जवाब दिया और कहा कि हम लोग मुसाफिर हैं और एक रात का क़याम करना है। लड़के ने कहा कि आप रुकिए, मैं अब्दुल्ला साहब को इतला करता हूँ। ये कहता हुआ वो वापस अंदर चला गया। तकरीबन 5 मिनट बाद एक शख्स उस लड़के के साथ बाहर आया। रस्मी अलैक सलैक के बाद उस बुजुर्ग ने हमसे पूछा, तो मैंने बता दिया कि रात क़याम के लिए जहमत दे रहे हैं। तो बुजुर्ग ने कहा कि सब हो जाएगा। उस लड़के को कहा कि इन सब को हवेली में ले जाओ और इनके लिए सारा बंदोबस्त करो, और मुझे इशारा करते हुए बोला कि साथियों को मुकर्ररा जगह पर पहुंचाकर तुम लड़के के साथ घर आ जाना, तुमसे मजीद बात करनी है। लड़के के साथ हम लोग एक खुली हवेली में पहुंचे जो कि घर के पिछली जानब थी। उसने बताया कि ये हम लोगों ने सिर्फ मेहमानों के लिए खास बनवाई है। हम सब ने सामान रखा, चारपाइयाँ बिछी हुई थी। सब ने एक एक चारपाई संभाल ली और उनके खाने का बंदोबस्त भी अब्दुल्ला ने करवा दिया। मैं लड़के के साथ अब्दुल्ला के पास उसके घर आ गया। अब्दुल्ला ड्राइंग रूम में बैठा मेरा इंतज़ार कर रहा था। मेरे पहुंचने पर उसने खाना लगवा दिया। खाना खाने के बाद उसने पूछा कि अब आप बताएं कौन हैं और कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि साथियों के सामने मैंने आपसे पूछना मुनासिब नहीं समझा। मैंने उसे तफसील बता दी तो उसने कहा कि गाइड का बंदोबस्त भी हो जाएगा, और फिर उसने अपने इलाके की पसमानदगी, गुर्बत और दीगर बातों की मेरे साथ डिस्कस की कि हम मुस्लिम यहाँ बिल्कुल बेबस होकर रह गए हैं। मैंने कहा कि मैंने इस इलाके के बारे में सुना है कि मुसलमान होकर जादू टोना पर ज़्यादा यकीन रखते हैं। तो कहने लगा, जब गुर्बत और बेबसी आती है तो सब कुछ ना समझते हुए भी करना पड़ता है। यहाँ पर जादू टोना आमिल सब हैं और अपना अपना काम चला रहे हैं। किसी की मुराद जादू टोने वाले के पास पूरी हो जाती है तो किसी की आमल के पास। इसलिए ये तो हमात फैल रही हैं। शायद कभी हमारी भी बेहतरी के दिन आए, लेकिन अब तो हम सब का यकीन जादू पर ज़्यादा हो गया है। यहाँ पर ऐसी ही एक जादूगरनी अपनी बेटी के साथ बाहर पहाड़ की खो में रहती है, जो इंसान के आने वाले दिनों के मुतल्लिक सब कुछ बता सकती है, और ये सब मेरी आजमाई हुई बातें हैं। मैंने कहा कि मैं ये बात हरगिज़ नहीं मान सकता कि कोई जादू के ज़ोर पर इतना पावरफुल हो जाए कि इंसान के आने वाले कल के मुतल्लिक भी बता दे। तो अब्दुल्ला ने कहा
کہ اماؤس کی رات آنے دیجیے، آپ دیکھ کر خود اس کے قائل ہو جائیں گے۔ اماؤس کی رات غالباً اس رات کو کہا جاتا ہے جب چاند بالکل چھپ جاتا ہے۔ ابھی اس رات کو آنے میں 3 دن رہتے تھے۔ میرا ارادہ ایک رات کے قیام کا تھا، مگر اب میں نے جادوگرنی سے ملنے کا فیصلہ کر لیا اور اماوس کی رات کا انتظار کرنے لگا۔ صبح میں نے ساتھیوں کو بتایا کہ ہم مزید 3-4 روز یہاں قیام کے بعد آگے روانہ ہوں گے۔ تم لوگ یہاں مزید گھوم پھر سکتے ہو، اور ساتھ ہی عبداللہ سے ہوئی بات بھی مختصراً بتا دی کہ مزید رکنے کی وجہ کیا ہے۔ سب نے سر خم تسلیم کیا۔ میں بھی شہر میں گھومتا رہا، حالات کا تجزیہ کیا۔ لوگوں کی غربت اور بے چینی ان کے چہرے سے عیاں ہو رہی تھی، مگر آفرین ان پر اتنے تنگ دست ہونے کے باوجود اپنے دین سے منسلک رہے۔ ایک ہمارے سیاست دان ہیں جو پیسے لے کر اپنی بیٹیوں تک کو بیچ دیتے ہیں۔ خیر، میرے مزید 2 دن اماوس کی رات کے انتظار میں گزر گئے۔ مجھے عبداللہ کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، مگر جب اس نے کہا کہ وہ رات آنے دیجیے، آپ خود قائل ہو جائیں گے، اسی بے چینی میں اماوس کی رات بھی آ گئی۔ سر شام ہی میں اپنے ہمراہیوں سمیت عبداللہ کے گھر جا پہنچا۔ وہ پہلے ہی سے تیار بیٹھا تھا۔ اس نے مزید بتایا کہ میرے پیر صاحب نے میرے صاحبزادے کو آپ لوگوں کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی ہے۔ عبداللہ نے بتایا کہ قصبے سے باہر اس جادوگرنی کی کٹیا ہے اور ہمیں رات 11 بجے وہاں پہنچنا ہے۔ میرے سارے ساتھی جادوئی تماشا دیکھنے کے لیے بےتاب تھے۔ میں نے انہیں بتایا کہ شام کا کھانا قصبے میں کھا کر 10 بجے یہاں سے نکلنا ہے۔ تقریباً 10:30 بجے تک سب ساتھی پہنچ گئے اور ہمارا قافلہ جادوگرنی کی کٹیا کی طرف روانہ ہو گیا۔ قصبے سے تقریباً 6 میل دور درختوں کا ایک جھنڈ تھا اور دور دور تک کوئی آبادی کا نام و نشان تک نہ تھا۔ جادوگرنی کی کٹیا کے قریب آگ کا ایک الاؤ روشن تھا، جس کے سوا ہر طرف گھب اندھیرا تھا۔ چاند تو تھا ہی نہیں، اور ستاروں کو بھی ایسے لگتا تھا کہ رات کے اندھیرے نے گھیر رکھا ہو۔ ہوا بالکل بند تھی، ایسا سناٹا کہ دل خود بخود گھبرانے لگا۔ ہم نے الاؤ سے کچھ فاصلے پر اپنی جیپیں کھڑی کر دی۔ الاؤ کے گرد 10 سے 15 آدمی بالکل خاموش کھڑے تھے۔ الاؤ کے سامنے ہی ایک کٹیا تھی، جس میں ایک 25 سے 30 سال کے درمیان ایک عورت سیاہ چادر میں لپٹی بیٹھی تھی۔ اس عورت کے بال خشک اور کھلے ہوئے تھے اور گلے میں اس نے بہت ساری مالائیں پہن رکھی تھی۔ یہ عورت کسی نافہم زبان میں منتر پڑھ رہی تھی۔ عبداللہ نے مجھے بتایا کہ یہ لڑکی جادوگرنی کی بیٹی اور چیلی ہے۔ ماں کی زندگی میں یہ اس کی شاگرد اور چیلی تھی، اور ماں کے مرنے کے بعد اب یہ جادوگرنی ہے اور اس کی بیٹی اس کی شاگرد ہے۔ ان کے پاس کوئی مرد نہیں۔ لوگوں کے کہنے کے مطابق ہر جادوگرنی کے ہاں صرف ایک ہی لڑکی پیدا ہوتی ہے۔ اس کا باپ بالکل اجنبی ہوتا ہے اور چند ماہ کے اندر ہی مر جاتا ہے۔ بڑی جادوگرنی ابھی تک کٹیا کے اندر ہی تھی۔ میں نے غور سے سنا تو کٹیا کے اندر سے بھی منتروں اور چاپ کی آواز آ رہی تھی۔ عبداللہ نے اس لڑکی کے قریب جا کر اسے کچھ کہا۔ اس نے سر ہلا کر چاپ جاری رکھا۔ میں نے سوالات کا پرچہ عبداللہ کو دے دیا۔ عبداللہ نے سوالات پڑھے اور پرچہ اپنی جیب میں ڈال لیا۔ آگ کے گرد کھڑے لوگ خشک ٹہنیاں اپنے ساتھ لائے تھے، جنہیں وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد الاؤ میں ڈال دیتے تاکہ آگ کا الاؤ کم نہ ہو۔ موسم بھی خشک تھا اور اس عجیب و غریب ماحول میں سب کی نظریں کٹیا کی طرف لگی ہوئی تھی۔ 12:30 کے قریب وہ لڑکی کٹیا کے اندر گئی اور ایک خاصا بڑا لگن لا کر آگ کے قریب رکھ دیا۔ کٹیا کے اندر سے ہی وہ پانی سے بھری 2 بالٹیاں لے کر آئی اور پانی اس نے لگن میں ڈال دیا، یہاں تک کہ لگن لبالب بھر گیا۔ لگن میں موجود پانی میں الاؤ کے شعلے صاف نظر آ رہے تھے۔ عبداللہ نے مجھے لگن کے قریب جا کر کھڑا ہونے کا کہا تاکہ لگن میں ہونے والے طلسم کو خود دیکھ سکوں۔ ادھر میں دل میں سوچ رہا تھا کہ جب جادوگرنی باہر آ کر اپنا کمال دکھانا شروع کرے گی تو میں اس کی ایک ایک حرکت اور چالاکی کو نوٹ کرتے ہوئے اس کی شوبدہ بازی کو بھانپ لوں گا اور سب کے سامنے اس کا پول کھول دوں گا۔ تھوڑی دیر بعد ہی بڑی جادوگرنی کٹیا سے باہر نکلی۔ اس نے صرف ایک سیاہ چادر سے اپنے جسم کو ڈھانپ رکھا تھا۔ اس نے بھی گلے میں 20 مالاؤں کے علاوہ 3 انسانی کھوپڑیاں جو کہ رسی میں پروئی ہوئی تھی پہن رکھی تھی۔ اس کا رنگ سیاہ تھا اور کانٹوں کی طرح کھلے بال لٹکے ہوئے تھے جن پر کئی رنگ چھڑکے ہوئے تھے۔ سب سے نمایاں اور خوفناک اس کی آنکھیں تھیں، حلقوں سے باہر نکلی ہوئی۔ اس کی بالکل سرخ آنکھوں میں اتنی چمک تھی کہ ان پر نظر جمانا مشکل تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ ضعیف الاعتقاد لوگوں پر مکمل تاثر جمانے اور جادوئی رنگ دینے کے لیے یہ ماحول پیدا کیا گیا تھا، اور میں اب اس انتظار میں تھا کہ کب یہ اپنا جادوئی کھیل شروع کرے اور میں اس کے اس ڈرامے کا پول کھول دوں۔ اس کے چاپ میں تیزی آتی جا رہی تھی۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد وہ آگ میں مٹھی بھر کر کوئی چیز پھینکتی جس سے آگ اور زیادہ بھڑک اٹھتی۔
चाप के दौरान ही उसने 2-3 बार मेरी तरफ नजर भर कर देखा और धीमे से मुस्कुराई। उसकी सुरख आंखों में इतनी चमक और हैबत थी कि उनकी ताब ना लाते हुए मैंने अपनी नजरें नीची कर ली। उस जादूगरनी ने अपना चाप खत्म किया तो इर्द गिर्द खड़े लोगों ने बर्मी जुबान में अपने अपने सवालात किए, जिनके उसने मुख्तसरन जवाबात दिए। अपने अपने जवाब सुनने के बाद वो लोग वहां से जाना शुरू हो गए। जब सब लोग चले गए तो अब्दुल्ला आगे बढ़ा और मेरा लिखा हुआ सवालात का पर्चा जेब से निकाल कर बर्मी जुबान में सुनाने लगा। तो जादूगरनी ने अब्दुल्ला के हाथ से पर्चा लिया और उसको आग में जला दिया। मैं लोगन के बिल्कुल करीब खड़ा था और जादूगरनी मुझसे 4-5 फुट दूर बैठी थी। अचानक ही वो मुझसे नहायत सलीस उर्दू में मुखातिब हुई। मिस्टर सलीम उर्फ रॉबर्ट माइकल, अपने सवालात के जवाबात किस जुबान में सुनना चाहोगे? इंग्लिश, उर्दू, बंगला या किसी और जुबान में? मैं ना सिर्फ तुम्हारे तमाम सवालात के जवाबात दूंगी बल्कि तुम्हारा माजी, हाल और मुस्तकबिल भी इस पानी में दिखाऊंगी। उस जादूगरनी को इतनी रवानी से उर्दू बोलते देखकर मेरे तो छक्के छूट गए। बड़ी मुश्किल से अपनी सारी ताकत जमा करके बामुश्किल सिर्फ इतना कह सका कि उर्दू में। जादूगरनी ने चंद माश के दाने मुझ पर और आग में फेंकते हुए कहा कि तुम पाकिस्तान से राजा तरी की बीवी, बेटे और जवाहरात को लेने के लिए रांगामाटी जा रहे हो। तुम अपनी मुहिम से कामयाब लौटोगे। तुम्हारे बहुत सारे साथी अपनी जानों से हाथ धो बैठेंगे। तुम इंतहाई खुद सर आदमी हो और अपनी बात मनवाने पर हमेशा मुज़र रहते हो। बचपन ही से अपने वालिदैन से बागी हो गए थे। तुम्हारी मर्जी के खिलाफ तुम्हारी शादी एक ऐसी लड़की से हुई जो तुम्हारे ख्यालात और तसव्वुरात से बिल्कुल बरअक्स है। इसीलिए तुम अपने घर से दूर भागते रहते हो और ख़तरनाक कामों में जानबूझकर हिस्सा लेते हो। दहली में मौत तुमको छू कर गुजर गई मगर तुम बाज नहीं आए और अब फिर इस खतरनाक मुहिम पर चल निकले हो। जादूगरनी ज़रा खामोश हुई तो मैंने कहा, तुम्हारी उर्दू दानी पर मैं हैरान हूँ। मेरा असली नाम और एहतियार किया हुआ नाम तो कई लोग जानते हैं। बीवी से नाचाकी के बायस कई लोग घर से राह फरार एहतियार कर लेते हैं। ये कोई नई बात नहीं। हाँ, अगर मुहिम में कामयाब लौटा तो तुम सच्ची कहलाओगी और अगर नाकाम रहा तो मेरी लाश तुमसे बाज पुरस करने आएगी। रांगामाटी जाने का मेरे साथियों के अलावा अब्दुल्ला को भी इल्म है, इसलिए अभी तक तुमने ऐसी कोई बात मेरे मुतल्लिक नहीं बताई जिससे मुझे यकीन आ जाए कि तुम जादू जानती हो। इसके ज़रिए तुम माजी, हाल और मुस्तकबिल की बातें बता सकती हो। मेरे ख्याल से या तो तुम्हारे एजेंट खुफिया कोड में सारी बातें तुमको बता देते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा तुम जहन पढ़ सकती हो। जादूगरनी खामोशी से मेरी बातें सुनती रही। उसका चेहरा बिल्कुल सपाट था, लेकिन मेरी बातें सुनकर उसकी आंखों की सुर्खी मजीद बढ़ गई। माश के दाने वो आग में डालते हुए बोली, बहुत से लोग उस वक़्त तक जादू के कायल नहीं होते जब तक कि उन पर जादू ना किया जाए। अपनी जैकेट की अंदरूनी जेब में हाथ डालो और जो कुछ भी हाथ लगे उसे बिला खौफ बाहर निकाल दो। तुम्हें कुछ नुकसान नहीं पहुंचेगा। मैं अपनी जैकेट की अंदरूनी जेब में हाथ डाला तो कोई लजलजी सी चीज मेरे हाथ में आई। मैंने उसको पकड़कर जल्दी से जेब से बाहर हाथ निकाला तो यकीन कीजिए कि कोई 9 इंच लंबा एक बहुत मोटा ताज़ा बिच्छू था। मेरे तो खौफ के मारे पसीने छूट गए। मैंने जोर से अपना हाथ झटका तो बिच्छू जमीन पर गिर गया और रेंगता हुआ जादूगरनी की कुटिया की तरफ चला गया। वो अपना डंक ऊंचा किए हुए था। मैंने किताबों में पढ़ा था कि इस किस्म के बिच्छू का काटने पर कोई इलाज नहीं है। इसका डसा हुआ चंद मिनटों में ही तड़प तड़प कर मर जाता है। यह बिच्छू चाहे चंद सेकंड के लिए ही मेरे हाथ में था मगर वो बड़ी आसानी से मुझे डस सकता था। अभी मेरे हवास बहाल नहीं हुए थे कि जादूगरनी बोली, तुम्हारे मजहब में बिच्छू को अकरब कहते हैं और तुम्हारी पैदाइश अकरबी महीने के उस खास लम्हे में हुई थी जो अकरब के आगाज का वक़्त था। इसलिए तुम्हें बिच्छू कभी भी नहीं काट सकता। मुझे फौरी याद आ गया, दहली में DMI मौजूदा नाम रहा। उसकी कैद के दौरान मेरी सेल में 4 बिच्छू छोड़े गए थे। 3 बिच्छू उस ईंट में बने होल के अंदर थे जो मैं सर के नीचे रख कर सोता था और चौथा बिच्छू मेरी टांग पर रेंग रहा था। लेकिन उन चारों में से किसी ने मुझे नहीं काटा था, बल्कि उल्टा मैंने ही उन चारों बिच्छुओं को ईंट से मार दिया था। जादूगरनी बोली, अब मैं तुम्हें जादू का यकीन दिलाने के लिए कि जादू कोई अमल है, चीज है और मौजूद है। तुम्हारे मजहब में जादू के मुतल्लिक भी लिखा हुआ है। मैं तुम्हारा माजी, हाल और मुस्तकबिल तुम्हें इस पानी में दिखलाऊंगी, फिर तुम्हें यकीन आ जाएगा। तुम अपने खुदा की ज़ात पर मुकम्मल यकीन रखते हुए जिन खतरनाक कामों में कूद पड़ते हो उसमें तुम्हारी हिफाजत के लिए तुम्हारे खुदा के अलावा कुछ और भी ताकतें हैं जो तुम्हारी हिफाजत करती हैं और तुम्हें मुश्किलात से निकालती हैं। ये कहकर जादूगरनी ने ऊंची आवाज में मंत्रों का जाप करना शुरू कर दिया।
میں، عبداللہ اور میرے ساتھی بالکل خاموش، سراسیمہ اور خوف زدہ کھڑے تھے۔ ابھی تک جادوگرنی نے میرے متعلق جو کچھ بتایا تھا سب درست تھا۔ یہ حقیقت تھی کہ میرا اصلی نام خنسا اور عمر کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ عبداللہ کو بھی میں نے رانگا ماٹی جانے اور واپس آنے کے علاوہ اپنے مشن کے متعلق کچھ نہیں بتایا تھا۔ جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے تو واقعی میں بہت خود سر اور اپنا ہر چھوٹا بڑا فیصلہ خود کرتا ہوں اور اس پر قائم بھی رہتا ہوں، چاہے وہ غلط ہی کیوں نہ ہو۔ امیر والدین کی اکلوتی اولاد ہونے اور ان کے بے جا لیاڈ پیار نے مجھے بگاڑا تو نہیں تھا، لیکن میرے والد صاحب نے مجھ پر یہ فیصلہ تھوپتے ہوئے کہا کہ مجھے CSS کا امتحان پاس کرنا ہے، چاہے 3 سال ہی کیوں نہ لگ جائیں۔ تو میں گھر سے بھاگ کر چٹاگانگ اور پھر سری لنکا کے چائے کے باغات میں ایک غیر ملکی کمپنی میں بطور آفیسر ملازم ہو گیا۔ گھر سے پہلی مرتبہ بھاگنے کے بعد میں اپنے والد مرحوم کی حیاتی میں 2 بار گھر آیا تھا، اور وہ بھی محض چند دنوں کے لیے۔ والد صاحب کے انتقال کے 10 برس بعد میں شادی کرنے پر صرف اس وقت بامر مجبوری راضی ہوا جب میری والدہ نے اپنا دوپٹہ میرے قدموں میں ڈال کر کہا کہ جس طرح تمہارے والد تمہارے سر پر صحرا دیکھنے کی حسرت لیے اس دنیا سے چلے گئے، ویسے ہی میں بھی اپنی ساری حسرتیں اپنے دل میں لیے تمہارے بے جا ضد کی وجہ سے قبر میں چلی جاؤں گی۔ میرے ہاں کہنے پر میری فوری شادی کر دی گئی، اور بیوی ایسی ملی کہ جس کا نہ تو مجھ سے ذہنی رابطہ ہو سکا اور نہ وہ مجھے سمجھ سکی۔ جن باتوں سے میں الرجک تھا وہ اس کی نہ چھوٹنے والی عادتیں تھیں، اور جو میرے شوق تھے اس پر اس نے کبھی توجہ دینی گوارا نہ کی۔ اپنے خاندان کے وقار کی وجہ سے میں نے اسے شادی کے شروع میں طلاق نہ دی، اور گھریلو جھگڑوں سے تنگ آ کر میں گھر سے دور ہوتا چلا گیا۔ نہ ڈر میں شروع سے ہی تھا، اس لیے خطرناک کاموں میں بلا خوف و خطر کود پڑتا۔ میں عقربی ہوں، اس کا علم میرے چند ایک دوستوں کے علاوہ کسی کو نہیں تھا۔ جوانی کے آغاز میں ہی ایک نسوانی ہیولا میرے دل و دماغ میں بسا ہوا تھا۔ اگرچہ اس کے حد و خال واضح نہ تھے، مگر مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ میری زندگی میں خوشیاں لا سکتی ہے اور میرے جذبات کے تلاطم کو سکون دہ کر سکتی ہے۔ زندگی کا ایک خاصا حصہ اسے کھوجنے میں صرف ہو گیا تھا، اس لیے میں مزید چڑچڑا بھی ہو گیا تھا۔ جادوگرنی نے یکا یک اپنا چاپ بند کیا اور بولی، دیکھ پانی میں اپنا ماضی، حال اور مستقبل، تاکہ تمہیں میرے جادوئی طاقتوں پر یقین آ جائے۔ اور میں نے لگن کے پانی پر اپنی نظریں جما دی۔ چولوں کے عکس سے ایک تصویر بنی۔ پہاڑوں کے درمیان میں کھڑا تھا اور میرے چاروں طرف لاشیں پڑی ہوئی تھی۔ میں نے کیسر اور اپنے نمبر 2 کو پہچانا۔ کیسر کے ساتھ چند لڑکے بھی تھے اور ہم چاروں طرف فائر کر رہے تھے۔ کئی لوگ جو صرف لنگوٹ پہنے ہوئے تھے اور جن کے چہروں اور جسم پر مختلف رنگوں کی لکیریں کھینچی ہوئی تھی، ہماری درختوں پر فائرنگ کی وجہ سے نیچے گر رہے تھے۔ اس منظر کے بعد جادوگرنی بولی، یہ سب رانگا باٹی میں تیرے ساتھ پیش آئے گا، اور یہاں سے تیرے ساتھ جانے والوں میں تو اور تیرے چند ساتھی ہی واپس آئیں گے۔ تیرے ہمراہیوں میں چند راستے میں ہی تیرا ساتھ چھوڑ جائیں گے۔ اس کے بعد پانی میں ایک اور منظر ابھرا۔ میرے ہمراہ ایک درمیانی عمر کی عورت اور ایک 14-15 سال کا لڑکا تھا، اور کیسر اور اس کے ساتھی اور میرا نمبر 2 تیزی سے ایک کشتی کی طرف بڑھ رہے تھے۔ جادوگرنی بولی، یہ وہاں سے تیری واپسی کا سفر ہے۔